अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहे। आखिरी चट्टान, मुसन्निफ नसीम हिजाजी। आखिरी चट्टान का मुसवदा 1946 ईस्वी में मुकम्मिल हो चुका था। ये दास्तान लिखते वक्त मैं सोचा करता था कि शायद चंगेज़ी दौर के मौरख़ीन ने, जिनके बयानात से मैं मुतासिर हुआ हूँ, तातारियों के मज़ालिम बयान करने में मुबालिगा आराई से काम लिया हो। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि सिर्फ 1 साल के बाद मैं अपने घर को वहशत व बर्बरियत की उस आग की लपेट में देखूंगा जिसने चंद सदियां कबल आलम इस्लाम के बेहतरीन शहरों को जलाकर राख कर दिया था। चंगेज़ी दौर का एक मौरख़ लिखता है कि अगर मैं तातारियों के तमाम मुज़ालिम बयान करूं तो डर है कि आने वाली नस्लें मुझे झूठा कहेंगी। और आज मैं महसूस करता हूं कि मशरक़ी पंजाब में वहशियों के एक ग्रुप के आने वाली नस्लें भी अपने इन असलाफ के कारनामों को झुटलाएंगी जिन्होंने वहशत व बर्बरियत की तारीख़ में एक नए बाब का इजाफ़ा किया है। मशरक़ी पंजाब के वाक़यात जिस कदर अलमनाक हैं, इसी कदर सबक आमोज़ भी हैं। हम हिंदुस्तान में अपनी तारीख़ के एक फ़ैसलाकुन मरहले में दाखिल हो चुके हैं। इस मरहले पर एक सही कदम हमें औजे सुरैया तक और एक गलत कदम तहतुस सरा तक पहुंचा सकता है। अगर हम चाहें तो मशरक़ी पंजाब के शहीदों का खून बेबसी के आंसुओं से धो डालें और चाहें तो उस खून की रोशनाई से पाकिस्तान का रोशन तरीन बाब लिख डालें। इन वाक़यात से कौम के इन दर्दमंदों की आंखें खुल जानी चाहिए जो इस इनक़िलाबी दौर में भी कौम के हर दर्द के इलाज के लिए ताज़ा बयान और नई करारदादें काफ़ी समझते हैं। अगर कल तक उन्हें कोई खुशफहमी थी तो आज वो दूर हो जानी चाहिए। अगर क़ुव्वत का जवाब मुंतक़ से दिया जा सकता तो तातारियों का सैलाब बुखारा और बगदाद को नाबूद करता हुआ मिस्र तक ना जा पहुंचता। वो अल्फाज जिनकी तायीद के लिए शमशीर ना हो किसी कौम की तकदीर नहीं बदल सकते, और वो कलम जो खून में तैरना नहीं सीखता तारीख़ के सफ़हात पर कोई बायदार नक़ूश बनाने से कासिर रहता है। आखिरी चट्टान हमारे माजी का एक आईना है और इस आईने में हम अपने हाल के खदोखाल देखकर अपने मुस्तक़बिल को संवार सकते हैं, वरना तारीख़ शाहिद है कि कुदरत किसी कौम की सियासी गलतियाँ माफ़ नहीं करती। आखिरी चट्टान मैं कौम के उन नौजवानों को पेश करता हूँ जिन्होंने अपने कंधों पर पाकिस्तान की अज़ीमुश्शान तामीर का बोझ उठाया है। पहला हिस्सा, यूसुफ बिन ज़हीर। सोहराए अरब से इस्लाम का चश्मा फूटा और वो रेगज़ार जिन्हें सदियों से किसी सियाह ने काबिल तवज्जो ना समझा था, ज़माने की निगाहों का मरकज़ बन गए। जहालत की तारीकियों में भटकने वाली इंसानियत जिस आफ़ताब हिदायत की मुंतज़िर थी, वो फ़ारान की चोटियों से नमूदार हुआ। उस दिन जब आमिना के लाल अब्दुल्लाह के बेटे और अब्दुल मुत्तलिब के पोते का नाम मोहम्मद तजवीज़ किया जा रहा था, मुसव्विर फितरत दुनिया के नक्शे में एक नया रंग भर रहा था। कुदरत अक़वाम आलम की रहनुमाई अरबों को सौंप रही थी और मौरिख़ तारीख़ आलम का एक नया बाब लिख रहे थे। रहमत के फरिश्ते ग़ुलामी और जहालत की जंजीरों में जकड़ी हुई मजरूह इंसानियत को हुर्रियत, अख़वत और मसावात का सबक दे रहे थे। अरब के सोहरा नशीन लातो हुबल को तोड़कर उठे और दुनिया पर रहमत की घटा बनकर छा गए, और उनके लोहे ने हर लोहे को काटा। उनकी तहज़ीब, तमद्दुन और अखलाक ने हर तहज़ीब और हर तमद्दुन और हर अखलाक पर फ़तेह हासिल की। उन्होंने दुनिया से फ़साद की दरख्त की जड़ें काटी और बाग़ आदम में अपने खून से सुलह व अमन की दरख्त की आबियारी की। कुफ्र की तारीकियाँ दोपहर के साए की तरह सिमट रही थी। कैसर व कसरा के इस्तेबलाल के महल मस्मार हो चुके थे।
غازیان اسلام کی فتوحات کا جھنڈا ایک طرف کو وہ البرز کی برفانی چوٹیوں اور دوسری طرف افریقہ کے تپتے ہوئے ریگزاروں میں لہرا رہا تھا۔ ان کے گھوڑے بیک وقت مشرق میں ہندوستان اور مغرب میں اسپین کے دریاؤں کا پانی پی رہے تھے۔ 1300 برس کے بعد آج بھی ایک مورخ حیران ہو کر یہ سوال کرتا ہے کہ عربوں کے گھوڑوں کی رفتار غیر معمولی تھی یا قدرت نے ان کے سامنے زمین کو سمٹنا سکھا دیا تھا۔ یہ ایک انقلاب تھا، ایک روشن انقلاب۔ قدرت نے عرب کے ریت کے ذروں کو ستاروں کی چمک عطا کی اور انہیں دنیا کی تاریک ترین گوشوں میں بکھیر دیا۔ لیکن 600 سال کے بعد ایک اور انقلاب آیا، ایک تاریک انقلاب۔ شاید اسلام کے چراغ نے جس تاریکی کا کئی صدیوں تعاقب کیا تھا، چاروں اطراف سے سمٹ کر صحرائے گوبی میں پناہ لے چکی تھی۔ شاید اس آگ کی چنگاریاں جسے عرب کے پانی سے بجھایا جا چکا تھا، صحرائے گوبی کی ٹھنڈی ریت میں دب کر سلگ رہی تھی اور 600 برس سے اس انتظار میں تھیں کہ خرمن اسلام کے محافظ کب سوتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ خرمن اسلام کے محافظ ایک مدت سے اونگ رہے تھے اور کفر کی آگ 600 برس اس لیے دبی رہی کہ قرون اولیٰ کے مجاہدین کی داستانیں اس کے لیے پانی کی چھینٹیوں کا کام دیتی رہی۔ دشمنان اسلام کو دولت عباسیہ کے کھوکھلے محل بھی اس قوم کے ناقابل تسخیر قلعے دکھائی دیتے تھے جس کے اسلاف نے پہلی صدی ہجری میں دنیا کے بڑے بڑے جابر بادشاہوں کے تاج اپنے پاؤں تلے رون ڈالے تھے۔ تقریباً 600 سال کے بعد جبرن اور استبداد کی وہ ہوس جو روم و ایران کی ستوت کے کھنڈروں میں سو رہی تھی، صحرائے گوبی کے ایک چرواہے کی وجود میں نمودار ہوئی۔ اس چرواہے کا نام تموجن تھا، بعد میں وہ چنگیز خان کے نام سے مشہور ہوا۔ دنیا کا وہ فاتح جس کے اقبال کا سفینہ خون کے دریا میں تیرتا تھا، جس کے مقدر میں ظلمت کے طوفانوں کی رہنمائی تھی، اسی چنگیز خان کی قیادت میں منگولیا کے وحشی قبائل ایک آندھی کی طرح اٹھے اور تہذیب کا ہر چراغ بجھاتے ہوئے دنیا کے چاروں طرف چھا گئے۔ 600 برس قبل جو بادل صحرائے عرب سے نمودار ہوئے تھے، انہوں نے باغ آدم پر رحمت کے موتی نچھاور کیے تھے، لیکن 600 برس بعد صحرائے گوبی سے جو آندھی نمودار ہوئی، اس میں بادلوں کے بجائے پھٹے ہوئے آتش فشاں پہاڑوں کا دھواں تھا، اور اس دھویں کے بادلوں کے لحاف میں اس آتشی مادے کا بے پناہ سیلاب تھا جو شہروں اور بستیوں کو جلاتا ہوا گزر گیا۔ بابل، نینو اور پھوپئی آئی کے کھنڈر دیکھ کر انسان کی روح قدرت کے جن تخریبی عناصر کی ہمہ گیری کا اعتراف کرتی ہے، وہ تاتاریوں کے آتشی طوفان کے سامنے بے حقیقت بن کر رہ جاتے ہیں۔ مہذب دنیا کے لیے چنگیز خان کی افواج کا طریق جنگ بالکل نیا تھا۔ دنیا ان کے لیے ایک وسیع شکارگاہ تھی۔ خانہ بدوش تاتاریوں کے پاس گھوڑوں کی کمی نہ تھی، بھیڑ بکریوں کے علاوہ گھوڑوں کے گوشت اور دودھ پر گزارا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ وہ جنگل کے جانوروں کا گوشت کھا جاتے تھے۔ صحرائے گوبی میں شہروں اور بستیوں کا نام نہ تھا۔ اگر کہیں بارش ہو جاتی تو یہ خانہ بدوش وہاں جا نکلتے، اور جب تک ان کے مویشی گھاس کا آخری تنکا تک نہ چر لیتے وہ وہیں رہتے، اور پھر جب کوئی مسافر یا پیغام دیتا کہ فلاں مقام پر بارش کے چند چھینٹے پڑے ہیں تو وہ ادھر کا رخ کر لیتے۔ بعض اوقات نئی چراگاہوں کی تلاش میں ایک قبیلے کے دوسرے قبیلے سے مٹ بھیڑ ہو جاتی، اور طاقتور اپنے کمزور حریف کے مویشیوں پر قابض ہونے کے علاوہ اس کے زن و مرد کو بھی غلام بنا لیتا۔ اس لیے کمزور قبائل اپنی حفاظت کے لیے متحد ہو کر کسی طاقتور آدمی کو اپنا امیر بنا لیتے تھے۔ سردیوں میں شمال کی سرد ہواؤں سے یہ تمام علاقہ کرہ زمہریر بن جاتا، ریت کے تودوں پر برف کی چادر بچھ جاتی، چارہ نہ ہونے کی وجہ سے مویشیوں کا دودھ سوکھ جاتا، اور وہ گرمیوں کے بچائے ہوئے خشک گوشت پر گزارا کرتے۔ کبھی کبھی تیز آندھیاں ان کے خیمے اڑا کر لے جاتی اور ان کے مویشی کو ادھر ادھر کر دیتی۔
فطرت کے ساتھ ایک دائمی جنگ نے ان لوگوں کو حد درجے جفاکش بنا دیا تھا۔ وہ کئی دن تک گھوڑے کی پیٹھ پر بیٹھ سکتے تھے اور کئی دن بھوکے رہ کر لڑ سکتے تھے۔ چنگیز خان نے بڑے سرداروں کی سرکوبی کرنے کے بعد انہیں اپنا مطیع فرمان بنا لیا۔ پھر خانہ بدوش تاتاریوں کے سامنے ان ممالک کے نقشے پیش کیے جہاں لہلہاتے باغات، سرسبز کھیتیاں اور سدا بہار چراگاہیں تھیں۔ لوٹ مار کی ہوس نے تمام خانہ بدوش کو چنگیز خان کے جھنڈے تلے جمع کر دیا۔ تاتاری ہمسایہ ممالک پر بھوکے عقابوں کی طرح جھپٹے اور وہ اقوام جنہیں پرامن زندگی نے تن آسان بنا دیا تھا ان کے حملوں کی تاب نہ لا سکی۔ چند برس میں چنگیز خان کی افواج شمال اور مشرق کے کئی ممالک پر قبضہ کر چکی تھی۔ وہ ایک دن میں کئی منازل طے کرتے اور بیک وقت کئی مقامات سے دوسرے ممالک پر یلغار کر دیتے۔ ان ممالک کی افواج حملہ آوروں کو روکنے کے لیے کسی ایک سرحد پر جمع ہوتی۔ چنگیز خان کی فوج کا ایک حصہ ان کا مقابلہ کرتا اور باقی افواج مخالف سمتوں سے ملک میں داخل ہو کر شہروں اور بستیوں پر قبضہ کر کے سلطنت کا تمام نظام مفلوج کر دیتی۔ بعض اوقات یوں بھی ہوتا کہ کسی ملک کا سپہ سالار تاتاریوں کی پیش قدمی سے باخبر ہو کر ان کا راستہ روکنے کے لیے سرحد پر پڑاؤ ڈال دیتا۔ اس کے جاسوس اسے ہر روز یہی خبر دیتے کہ حملہ آوروں کا رخ اسی طرف ہے، لیکن ایک صبح کوئی ایلچی یہ پیغام لے کر آ جاتا کہ چنگیز خان کی باقی افواج نے دوسری سرحد عبور کر کے دارالحکومت پر قبضہ کر لیا ہے۔ تاتاریوں کی حیرت انگیز کامیابی کا راز ان کی رفتار میں تھا۔ وہ گھوڑوں کی ننگی پیٹھ پر سواری کرتے تھے۔ ہر سوار کے ساتھ کئی گھوڑے ہوتے تھے۔ جب ایک گھوڑا تھک جاتا تو سوار دوسرے گھوڑے پر بیٹھ جاتا۔ یلغار کے وقت سوار کو اگر بھوک محسوس ہوتی تو وہ گھوڑے کی پیٹھ پر خنجر سے زخم کر کے اس کے خون کے چند گھونٹ چوس لیتا۔ لمبے سفر میں بھی تاتاری اپنے ساتھ تھوڑا سامان رسد اٹھاتے تھے۔ جنگل میں وہ فالتو گھوڑے کھا لیتے اور راستے کے شہروں اور بستیوں سے مویشی چھین لیتے۔ اگر کسی شہر کے باشندے مزاحمت کے بغیر ہتھیار ڈال دیتے تو تاتاری صرف ان لوگوں کو قتل کرتے جنہیں سپاہیانہ خدمت کے قابل سمجھا جاتا تھا۔ تاہم ہر سپاہی مفتوح قوم کی عورتوں کی بے حرمتی کرنا اپنا حق سمجھتا تھا۔ اگر کوئی شہر مزاحمت کے بعد فتح ہوتا تو مکانوں کو آگ لگا دی جاتی اور مکینوں کو قتل کر دیا جاتا۔ ہر فوج کا جرنیل اپنے سپاہیوں کو فتح کی یادگار تعمیر کرنے کا حکم دیتا اور تاتاری سپاہی نوجوانوں کے علاوہ بچوں، بوڑھوں اور عورتوں کے سر کاٹ کر مینار بنا دیتے۔ پھر جس فوج کا مینار سب سے بلند ہوتا اس کے افسر اور سپاہیوں کو چنگیز خان شاباش دیتا۔ بعض اوقات دو سپاہیوں میں اس بات پر جھگڑا بھی ہو جاتا کہ تمہارا مینار اندر سے کھوکھلا ہے، ورنہ آج میری فوج نے تمہاری فوج سے زیادہ سر کاٹے ہیں۔ یہ وہ قوم تھی جس کے ہاتھوں عالم اسلام کی عبرتناک تباہی مقدر ہو چکی تھی۔ اس عالم اسلام کی تباہی جو انتشار اور لامرکزیت کی آخری حد تک پہنچ چکا تھا، ان مسلمانوں کی تباہی جو غفلت کی نیند سو رہے تھے، جو احکام الہی پر عمل پیرا ہونے کے بجائے اپنی خواہشات کے مطابق ان کی تعویلیں گھڑنے کے عادی ہو چکے تھے۔ ان کے پاس آدھی دنیا کو فتح کر لینے والے اسلاف کی تلواریں اب بھی تھیں، لیکن اسلاف کا ایمان نہ تھا۔ مدینے سے کوئی 1.5 کوس کے فاصلے پر ایک چھوٹی سی بستی کی مسجد میں صبح کی نماز کے بعد شیخ احمد بن حسن قرآن حدیث کا درس دے رہے تھے۔ طاہر بن یوسف مسجد میں داخل ہوا اور شیخ کی طرف دیکھنے لگا۔ طاہر کی عمر کوئی 22 سال کے قریب تھی۔ اس کے دراز قد، سڈول جسم اور حسین چہرے میں غایت درجے کی شوکت اور دل فریبی تھی۔ نگاہوں میں عقاب کی سی بے باکی اس کی ذہانت کی آئینہ دار تھی۔ احمد بن حسن نے سوال کیا، تیار ہو آئے ہو؟ جی ہاں، میں امی جان سے رخصت ہو آیا ہوں۔ احمد بن حسن نے شاگردوں کو رخصت کیا
और उठकर नौजवान के साथ मस्जिद से बाहर निकल आए। मस्जिद के दरवाजे से बाहर शेख का एक नौकर घोड़ा लिए खड़ा था जो सफ़र के ज़रूरी सामान से लैस था। अहमद बिन हसन ने घोड़े की गर्दन पर थपकी दी। घोड़े ने गर्दन उठाई, कान खड़े कर लिए और अगला सम ज़मीन पर मारने लगा। अहमद बिन हसन ने मुस्कुराते हुए ताहिर की तरफ देखा और कहा, तुम्हारा घोड़ा कह रहा है कि धूप तेज़ हो रही है, हमें जल्द रुखसत करो। ताहिर, मेरे जहन में इस वक्त कोई ऐसी बात नहीं जो मैं तुमसे बार बार पहले नहीं कह चुका। बगदाद तुम्हारे लिए एक नई दुनिया होगी। वहाँ तुम जैसे नौजवानों के लिए बनने और बिगड़ने के हज़ारों सामान मौजूद हैं। चाहो तो इस बाग के कांटों से उलझ कर रह जाओ, चाहो तो अपना दामन महकते हुए फूलों से भर लो। बगदाद खूबियों और बुराइयों का मरकज़ है, लेकिन अब बुराइयां ज़्यादा हो रही हैं और खूबियां कम। तुम्हें कई तलखियों का सामना करना पड़ेगा और कई हौसला शकुन मराहिल से गुजरना होगा। काजी फ़खरुद्दीन मेरा ख़त पढ़कर यकीनन तुम्हारे लिए बहुत कुछ करेंगे और मुमकिन है कि उनकी मदद से तुम दोबारा खिलाफत तक रसाई हासिल कर सको। दरबार खिलाफत पर तुर्क और ईरानी अमरा का गलबा है। वहाँ तुम्हारा रास्ता रोकने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे, लेकिन मुझे तुम्हारी सलाहियतों पर भरोसा है। तुम इल्म के गहरे दरियाओं की सैर कर चुके हो। मदीने के बेहतरीन दिमाग तुम्हारी जहानत पर रश्क करते हैं। मोमिन की ज़िंदगी का दूसरा जौहर सिपाहगिरी और तुम तलवार से खेलना भी जानते हो। इस वक्त आलम इस्लाम को तुम्हारे इल्म से ज़्यादा तुम्हारी तलवार की ज़रूरत है। बगदाद में काजी फ़खरुद्दीन तुम्हारे लिए बेहतरीन रहनुमा साबित होंगे। अगर उनके वसीले से तुम कोई बुलंद मर्तबा हासिल कर लो तो ये बात याद रखना कि अमारत का नशा बुरा होता है। खुदा की खुशनुदी को खलीफा की खुशनुदी पर मुकद्दम समझना और हमेशा ख्याल रखना कि तुम अब्दुल मलिक बनने के लिए नहीं, अब्दुल्लाह बनने के लिए पैदा हुए हो। अपनी दौलत के लिहाज से तुम बगदाद के अमीर तरीन आदमियों में शुमार किए जाओगे। मैंने इन जवाहिरात में से एक हीरा एक जौहरी को दिखा दिया था और उसने मुझे बताया था कि उसकी कीमत 10,000 दीनार से कम नहीं। मैंने उनमें से 5 बड़े हीरे रख लिए हैं, वो मेरे पास अमानत रहेंगे। उसके अलावा मैंने तिजारत में तुम्हारा हिस्सा रखा था। अगर तुम्हें एतराज़ ना हो तो मैं तुम्हारे लिए यहाँ एक बाग खरीद लूँ। नौजवान ने कहा, मुझे आपने मजबूर किया है, वरना मैं तो अपनी दौलत साथ ले जाने की ज़रूरत नहीं समझता। शेख ने कहा, इसके मुतालिक काफ़ी बहस हो चुकी है और बगदाद जाकर तुम्हें महसूस होगा कि मेरी राय सही थी। हाँ, इस औलत से कहीं ज़्यादा कीमती चीज़ तुम्हारे पास सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि अलैह की तलवार है और तुम उसका हक़ अदा करना जानते हो। अब चलो, तुम्हें देर हो रही है। अमीन कहाँ है? वो मेरे साथ जाने पर बज़िद था। मैंने उसे नौकर के साथ शहर भेज दिया है। घोड़े की बाग पकड़ते हुए ताहिर ने मुसाफहे के लिए शेख की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन शेख ने मुसाफहे के बजाय अपना हाथ फैला दिए और आगे बढ़कर नौजवान को गले लगा लिया। मेरे बेटे, उसने भर्राई हुई आवाज़ में कहा, तुम्हारी जुदाई हमारे लिए बहुत सब्र आजमा होगी। खुदा तुम्हारे नेक इरादों में बरकत दे। अहमद ने बगलगीर होने के बाद नौजवान ने खुदा हाफिज कहकर मुसाफहे के लिए दोबारा हाथ बढ़ाया, लेकिन अहमद ने कहा, तुम घोड़े पर सवार हो जाओ। नौजवान घोड़े पर सवार हुआ और बूढ़े शेख ने उसके घोड़े की बाग पकड़ ली। नहीं, मुझसे यह गुस्ताखी नहीं हो सकती, ये कहकर नौजवान ने घोड़े से उतरने की कोशिश की, लेकिन शेख ने उसे हाथ से रोकते हुए कहा, बेटा, मुझे एक मुजाहिद के घोड़े की सआदत से महरूम ना करो। अगर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घोड़े की बाग थाम कर अपना सर मुबारक फ़ख्र से ऊंचा कर सकते थे, तो मुझे भी आज अपनी जोश बख्ती पर नाज है। बुढ़ापे में मेरे नहीफ हाथ अगरचे तलवार नहीं उठा सकते, लेकिन उनमें तुम्हारे घोड़े की बाग थामने की कुव्वत अभी तक बाकी है।
خوش بخت ہے وہ قوم جس کے افراد جوانی میں تلواروں سے کھیلتے ہیں اور بڑھاپے میں بچوں کے گھوڑوں کی باگ پکڑ کر انہیں میدان جہاد کا راستہ دکھاتے ہیں۔ احمد بن حسن طاہر کے گھوڑے کی باگ پکڑے ہوئے نخلستان سے باہر نکلے۔ وہ کچھ دور اور اس کے ساتھ جانا چاہتے تھے، لیکن طاہر نے کہا، آپ زیادہ تکلیف نہ کیجیے، مجھے اجازت دیجیے۔ احمد بن حسن نے گھوڑے کی باگ طاہر کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہا، طاہر، میں نے سنا ہے کہ بغداد کے درختوں کی چھاؤں بہت ٹھنڈی ہوتی ہے۔ بیٹا وہاں جا کر سو نہ جانا اور وہاں زید کا خیال رکھنا، وہ بہت سیدھا آدمی ہے۔ بغداد کے عمرہ کے ہوشیار اور چالاک نوکوں سے اس کا مقابلہ نہ کرنا۔ اس کی سادگی کبھی کبھی حماقت کی حد تک پہنچ جاتی ہے، لیکن اس کی بہادری اور ایثار اس کی ہر کوتاہی کی تلافی کرتا ہے۔ طاہر نے کہا، آپ اطمینان رکھیے، میں اسے اپنا بہترین دوست سمجھتا ہوں۔ احمد بن حسن نے خدا حافظ کہہ کر گھوڑے کی باگ چھوڑ دی۔ طاہر بن یوسف اس زمانے میں پیدا ہوا تھا جب صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی تلوار عالم اسلام کی طرف یورپ کی عیسائی طاقتوں کی یلغار روکے ہوئے تھی۔ گزشتہ صدی میں ترکان سلجوق نے ایک طرف بغداد کے عباسی خلفاء کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر تغرل بیگ، علب ارسلان اور ملک شاہ جیسے فاتحین کی قیادت میں آرمینیا، ایشیائے کوچک اور شام میں ایک وسیع سلطنت قائم کر لی تھی، اور دوسری طرف بازنطینی سلطنت سے بحیرہ روم کے بہت سے ساحلی علاقے چھین لیے تھے۔ 463 ہجری میں سلجوقی ترکوں کی بڑھتی ہوئی طاقت سے خوفزدہ ہو کر پوپ اربن ثانی نے یورپ کی عیسائی سلطنتوں سے اسلام کے سیلاب کے خلاف متحد محاذ بنانے کی اپیل کی۔ پوپ کی اپیل ایک عرصے کے لیے کوئی خاطر خواہ نتائج پیدا نہ کر سکی۔ یورپ کے بادشاہ سلجوقیوں کی تلواروں کے سامنے سینہ سپرد ہونے کے لیے پوپ کی طرف سے فقط ثواب آخرت کا وعدہ کافی نہیں سمجھتے تھے۔ ان کی نگاہ میں دنیا کی منافعت کے لیے سلجوقیوں سے نبرد آزما ہونا شکار کے لیے عقاب کے گھونسلے میں ہاتھ ڈالنے سے کم خطرناک نہ تھا۔ لیکن اس زمانے میں ایک فرانسیسی راہب اٹھا اور اس نے اچانک یورپ کے عوام کو عالم اسلام کے خلاف مشتعل کر دیا۔ اس راہب کا نام پطرس تھا۔ اس نے صلیب اٹھائی اور گدھے پر سوار ہو کر تمام یورپ کا چکر لگایا۔ اس کے پھٹے پرانے لباس اور ننگے پاؤں سے مظلومیت برستی تھی۔ اس کی نگاہوں میں انتقام کی چنگاریاں تھیں اور زبان پر زہریلے نشتر تھے۔ وہ جہاں جاتا لوگ اس کے گرد جمع ہو جاتے۔ وہ ارض مقدس پر سلجوقیوں کے مظالم کی فرضی داستانیں بیان کرتا، خود روتا اور دوسروں کو رلاتا۔ عوام اس کی ہر تقریر کے اختتام پر صلیب کی حرمت کے لیے قربان ہو جانے کی قسمیں کھاتے۔ عوام کا جوش و خروش دیکھ کر یورپ کی ہر چھوٹی اور بڑی سلطنت کے حکمران عالم اسلام کے خلاف ایک فیصلہ کن جنگ لڑنے کے لیے تیار ہو گئے۔ ہلال کے خلاف صلیب کی تمام قہرمانی قوتیں یکجا ہو چکی تھیں، لیکن ملک شاہ کی وفات تک یہ سیلاب رکا رہا۔ ملک شاہ کی وفات کے بعد سلجوقی سلطنت ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی۔ اس کے تنزل کی رفتار ہندوستان میں اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد سلطنت مغلیہ کے تنزل کی رفتار سے بھی تیز تھی۔ 7 سال کے عرصے میں مغرب کی طرف سے عالم اسلام کا وہ دفاعی مورچہ جسے یورپ کی عیسائی سلطنتیں ناقابل تسخیر سمجھتی تھیں، خود بخود ٹوٹ گیا، اور 491 ہجری میں عیسائیت کا سیلاب عالم اسلام پر امٹ آیا۔ بغداد میں سلطنت عباسیہ نے ترکان سلجوق کے زوال پر اطمینان کا سانس لیا، لیکن وہ عیسائیت کے خوفناک سیلاب کی روک تھام کے لیے کچھ نہ کر سکے۔ 1 سال کے اندر اندر عیسائیوں کے سلجوقیوں کی رہی سہی طاقت کچل ڈالی، اور یروشلم کے علاوہ شام کے بہت سے شہروں اور بندرگاہوں پر قابض ہو گئے، اور فلسطین اور شام کے چند علاقے ملا کر ایک عیسائی سلطنت قائم کر دی۔ یہ سلطنت عالم اسلام کے سینے پر ایک خنجر تھی۔ قریباً 50 سال کے بعد عالم اسلام کا مدافعانہ جذبہ
इमादुद्दीन जंगी रहमतुल्लाहि अलैह की शख्सियत में नमूदार हुआ और उनके जान तोड़ हमलों ने सलीब के अलमबरदारों के दिलों में गाजियान इस्लाम की पुरानी हैबत जिंदा कर दी। बगदाद के अब्बासी खलीफा की तरफ से इब्तिदा में उसकी हौसला अफजाई हुई और उसकी शुजाअत की दास्तानें सुनकर मुख्तलिफ अतराफ़ में आलम इस्लाम के हज़ारों सरफरोश उसके झंडे तले जमा होने लगे, लेकिन सल्तनत के अंदरूनी खलफशार के बाअस वो अपना काम पूरा ना कर सका और अर्ज़ मुक़द्दस में ईसाई सल्तनत का टिमटिमाता हुआ चिराग बुझते बुझते बच गया। लेकिन 584 हिजरी में मिस्र में सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि अलैह का इक़्तिदार उस चिराग के लिए हवा का आखिरी झोंका साबित हुआ। अर्ज़ मुक़द्दस फिर एक बार गाजियान इस्लाम के समंदर इक़बाल के बोसे ले रही थी। यूरोप की ईसाई ताकतों को सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि अलैह की तलवार सल्जूकियों की तलवारों से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक नजर आने लगी और फ्रांस, जर्मनी और इंग्लैंड के अलावा यूरोप की तमाम ईसाई सल्तनतें अपनी टड़ी दिल अफवाज के साथ मशरिक़ में ईसाइयत के इक़्तिदार के गिरते हुए सुतूनों को सहारा देने के लिए मौजूद हुई। खिलाफत अब्बासिया ने अब की बार भी बराह रास्त उस जंग में शिरकत ना की, लेकिन सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि अलैह के शुजाआना कारनामों से जल्द ही आलम इस्लाम को उसका गर्वेदा बना दिया। यूरोप की बेशुमार अफवाज की यलगार से बाखबर होकर अरब, इराक़ और तुर्किस्तान से कई सरफरोश यके बाद देगरे सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि अलैह के झंडे तले जमा होने लगे। मदीने के चंद और नौजवानों की तरह सलीब के मुकाबले में हिलाल का परचम बुलंद रखने का जज्बा अहमद बिन हसन को भी मदीने से फ़लस्तीन ले गया। हिलाल और सलीब के मामूली मुअर्रिखों में अहमद बिन हसन एक गुमनाम सिपाही की हैसियत से शरीक होता रहा। उसके रिसाले के अफसर उसकी शुजाअत के मुतरिफ थे, लेकिन वो खुद एतमादी जो अहमद बिन हसन की आला तालीम व तरबियत का नतीजा थी, एक मुद्दत तक उसके रास्ते में रुकावट बनी रही। बड़े से बड़े आदमी को खुश करने के लिए भी वो अपनी राय बदलने के लिए तैयार ना होता। उसके दस्ते का सालार एक तुर्क था और वो उसकी खुद एतमादी को उसकी खुद पसंदी से ताबीर करता था। एक शानदार फतेह के बाद रात के वक्त सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि अलैह की अफवाज एक वसी मैदान में डेरा डाले पड़ी थी। एक तरफ जैतून के चंद दरख्तों के करीब अहमद बिन हसन के दस्ते का तुर्क सालार चंद सिपाहियों और अफसरों की मजलिस में गुज़िश्ता लड़ाई के वाक़यात पर तबसरा कर रहा था। अहमद बिन हसन कहाँ है? उसने अचानक एक सिपाही से सवाल किया। सिपाही ने जवाब दिया, वो दरख्त के नीचे मुशाल के सामने बैठकर कोई किताब पढ़ रहा है। तुर्क अफसर ने कहा, अगर उसे किताबें पढ़ने का इस कदर शौक़ ना हो तो वो एक अच्छा सिपाही बन सकता है। परसों वो सचमुच एक सिपाही की तरह लड़ रहा था। उसने 5 नसरानियों को मौत के घाट उतारा और मुझे यकीन नहीं आता था कि वो अहमद है, लेकिन ये किताबें उसे नाकारा बना देंगी। एक नौजवान जो अब तक खामोशी से एक तरफ बैठा हुआ था बोल उठा, हो सकता है वो महज एक सिपाही बनने के बजाय किसी फौज की रहनुमाई के लिए पैदा हुआ हो। एक आम सिपाही शायद तलवार से ज़्यादा किसी चीज़ की ज़रूरत महसूस ना करे, लेकिन एक सालार किताबों की ज़रूरत से इनकार नहीं कर सकता। तुर्क अफसर ने नौजवान के अल्फाज की तलक़ी को एक बुलंद कहकहे में छुपाने की कोशिश करते हुए कहा, तो अहले बगदाद सब के सब सालार हैं, वो फ़क्त किताबें पढ़ते हैं। नौजवान ने जवाब दिया, यह आलम इस्लाम की बदकिस्मती है कि अहले बगदाद किताब के साथ तलवार की ज़रूरत महसूस नहीं करते, वरना आलम इस्लाम का हर सिपाही उनकी क़ियादत में लड़ना अपने लिए बाअस फ़ख्र समझता है। मशल की रोशनी से दूर होने के बाअस तुर्क सालार अपने मुखातिब को पहचान ना सका। उसने ज़रा तुर्श लहजे में कहा, यह अहमद बिन हसन का दूसरा साथी कहाँ से आ गया? भाई ज़रा आगे आ जाओ। नौजवान कोने से उठकर सालार के करीब आ खड़ा हो गया। सालार ने कहा, अरे यूसुफ,
आज तुम्हारी जुबान कैसे खुल गई? बैठ जाओ, मैं हर बहादुर को देखकर खुश होता हूँ। तुमने पहले ही मार्रिके में हम सबको अपना मुतारिफ बना लिया है, लेकिन इस बात का ख्याल रखो कि यहाँ की राय आमा अहले बगदाद की सताइश को पसंद नहीं करती। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।